करते हैं बुलेटिन का बाकायदा आगाज। मिनी बजट का ऐलान, मुल्क में महंगाई का नया तूफान। हुकूमत ने 170 अरब रुपए के नए टैक्सेस का निफाज कर दिया। सेल्स टैक्स की शरह भी 17 से 18% कर दी गई। फैसलाबाद के ताजिर हुकूमती फैसले पर फट पड़े। पेट्रोल के रेट जो है वो 250 से 281 रुपीज़ पे जा रहा है। अभी जो न्यूज़ आ रही हैं वो तो बड़ी ख़तरनाक हैं, और इससे एक ऐसा बड़ा तूफान आएगा, लोग किसी भी ना कारोबारी बंदा सरवाइव करेगा, ना उस पास काम करने वाला मज़दूर सरवाइव कर सकेगा। ये पूरी मुल्क की इस वक्त तो सांस जो है ना वो निकालने वाली बात है। इस महंगाई ने मुकम्मल तौर पे तबाही कर दी है, और ये जो महंगाई का आने वाले दिनों में, और 18% उन्होंने उसका सेल टैक्स भी बढ़ा दिया 1%। जितनी चीज़ें भी इन्होंने हर चीज़, गाड़ी, बिजली, टेलीफोन, हर चीज़ के रेट सरवाइज हो जाएंगे। और खाने वाली चीज़ों के, अभी चिकन है देख लें, वो अवेलेबल ही नहीं है। पेशावर में कल मार्केट्स में अवेलेबल ही नहीं था। हम रो रो के पीट पीट के पागल हो गए हैं। हमें कभी किसी ने लूप में नहीं लिया, हमसे पूछता ही कोई नहीं है। पेट्रोल का रेट भी बढ़ने जा रहा है, गैस का बढ़ गया है, बिजली का भी बढ़ गया है। और इशाए खुर्दोनोश के हालत ये है कि 300 रुपए से कम कोई दाल अवेलेबल नहीं है, चिकन है नहीं। तो ये हम खाएंगे कहाँ से, पहनेंगे कहाँ से, और किस तरह सरवाइव करेंगे। ये जो जलजला तुर्की में आया उससे ज़्यादा बड़ा जलजला जो है ना, वो क़यामत खेज जलजला, वो हमारे यहाँ आने को है। यहाँ आपको बताएं, बढ़ते डॉलर ने बिल्डिंग मटेरियल को भी अपनी लपेट में ले लिया। एक माह में सरिये की कीमत 2,85,000 रुपए फी मैट्रिक टन से बढ़कर 3,20,000 रुपए फी मैट्रिक टन तक पहुंच गई। मज़ीद जानिए इस रिपोर्ट में। डॉलर की ऊंची उड़ान बिल्डिंग मटेरियल को भी साथ ले उड़ी। 1 से 1.5 माह में सरिये की कीमत में 35,000 रुपए बढ़ गई। 2,85,000 रुपए फी मैट्रिक टन बिकने वाला सरिया बढ़कर 3,20,000 रुपए तक जा पहुंचा। खरीदारों ने कीमतें बढ़ने पर हुकूमत से शिकवा किया। रेट अब बढ़ा है, तो हमने घर का काम शुरू किया हुआ है, तो इनका रेट बहुत ज़्यादा 3 लाख से ऊपर चला गया है। तो इसलिए मैंने ना घर का जो सा काम है वह रोक दिया है। जब ये कम होगा तो इंशाल्लाह फिर शुरू कर देंगे। खरीदारों का कहना है कि कीमतें बढ़ने से मकान बनाना और भी मुश्किल हो जाएगा। सरिये की कीमत में इजाफा से मकान समेत दीगर इमारतें बनाने की लागत में कई गुना इजाफा हो जाएगा। इसी वजह से हमने घरों की तामीर रोक दी है। 3 लाख से ज़्यादा बढ़ गया है। तो हमारा बजट जो था वो मतलब कि 3 लाख के अंदर तक आ जाएगा सरिया, लेकिन 3 लाख से काफ़ी ज़्यादा ऊपर चला गया। तो जब तक कीमत नीचे नहीं आएगी तब तक इतने काम रोक देंगे हम। खरीदारों का कहना है कि गरीब तो अपनी छत का ख्वाब भी देखना छोड़ चुका है। तमीराती शोबे को सनद का दर्जा देने की हुकूमती ख्वाब भी ख्वाब ही रह गए हैं। कैमरामैन टीम के साथ शिराज भट्ट, फैसलाबाद। और यहाँ आपको बताएं कि महंगाई की मोटरवे पर टोयोटा ब्रेकें फेल हो गई हैं। टोयोटा ने एक माह में तीसरी बार गाड़ियों की कीमतें बढ़ा दी हैं। गाड़ियों की मुसलसल बढ़ती कीमतों के बाद कार डीलर्स ने सर पकड़ लिए। पहुंच से दूर गाड़ी मतवसे तबके से भी रूठ गई। कारसाज कंपनी टोयोटा ने एक माह में तीसरी बार कीमतें बढ़ा दी। गाड़ियों की कीमतें 8,90,000 रुपए तक बढ़ाई गईं। करोला ऑल्टस 1.6 की कीमत 2,60,000 रुपए बढ़ी 55,29,000 की हो गई। ऑल्टस सीवीटी 3,10,000 रुपए महंगी 60,59,000 रुपए की हो गई। करोला 1.8 सीवीटी 3,30,000 रुपए महंगी 69,79,000 की। यार्स 1.3 GLI 2,10,000 रुपए महंगी 45,49,000 रुपए की हो गई। हाईलैक्स रिवो ऑटोमेटिक 6,20,000 महंगी 1,28,59,000 की। हाईलैक्स रोको 6,60,000 रुपए महंगी 1,35,59,000 रुपए की। फॉर्च्यूनर डीजल 8,40,000 रुपए महंगी 1,61,99,000 की। फॉर्च्यूनर लेजेंडर 8,90,000 रुपए महंगी 1,79,59,000 रुपए की। इंडस मोटर कंपनी हुकाम का कहना है कि रुपए की कदर में नुमाया कमी से लागत मुसलसल बढ़ रही है। डॉलर महंगा होने से पुरानी कीमतों पर फरोख्त मुमकिन नहीं। डॉलर की बेयकीनी। एलसी ना खुलने से अद्वियात की दरामद संगीन मुतासर हो गई। जान बचाने वाली दवा हेपारिन की शदीद किल्लत पैदा हो गई। हार्ट अटैक और फॉलेज के मरीजों की जिंदगी बचाने के लिए हेपारिन इंजेक्शन नागुज़ीर। खून में क्लॉट बनने से रोकने में हेपारिन इंतहाई मौसर दवा है। अद्वियात की दरामद संगीन मुतासर हो गई। जान बचाने वाली दवा हेपारिन की शदीद किल्लत पैदा हो गई। दूसरी जानिब टोबाटेक्सिंग में इंसुलिन का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया है। शहर भर के तमाम फार्मेसी स्टोर्स ने इंसुलिन गायब कर दी। शहरी इंसुलिन के असूल के लिए खार होने लगे हैं। फार्मेसी मालिकान भी इंसुलिन की किल्लत पर परेशान हैं। कहते हैं कारोबार शदीद मुतासर हो रहा है। 70, 30 और मिक्सोडाइन इंसुलिन मुसलसल किल्लत का शिकार है। 20 से 25 के करीब शहरी रोजाना इंसुलिन के लिए आते हैं।
مشکلات ہو رہی ہے، انسولین وغیرہ مل نہیں رہی ملک میں ڈائبٹیز کے پیشنٹ کتنے زیادہ ہیں، ان کو انسولین تو بہت ضروری ہے، کسی بھی کمپنی کی جو ہے نا انسولین وہ ہمیں مل نہیں رہی، لوگوں کو کاروبار بند ہو گیا، لوگ پریشان ہیں، لوگوں کو انسولین میڈیسن نہیں مل رہی۔ جان لیوا مرض میں مبتلا مریضوں کو جان کے لالے پڑ گئے۔ محکمہ پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ کا محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر کے ماتحت ہاسپٹل کو ہیپاٹائٹس کی ادویات دینے سے انکار۔ فیصل آباد کے علائے ڈی ایچ کیو اور جنرل اسپتال غلام محمد آباد میں ہیپاٹائٹس کی ادویات نایاب ہو گئے۔ فیصل آباد کے علائے ڈی ایچ کیو اور جنرل اسپتال غلام محمد آباد میں ہیپاٹائٹس کی ادویات نہ ملنے سے مریضوں کو علاج معالجے کے لیے شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ ایک خاتون کا کہنا ہے کہ ہیپاٹائٹس کی مریضہ ہوں مگر دوائیں نہیں مل رہی اور مہنگائی ادویات مریضوں کی پہنچ سے دور ہے، اس لیے مطالبہ کرتے ہیں کہ حکومت اسپتالوں میں ہیپاٹائٹس ادویات کی فراہمی یقینی بنائے۔ ہیپاٹائٹس کی دوائی جاری رکھیں کیونکہ مزید جو مریض آتے ہیں ان کو بہت مشکل ہوتی ہے، دوائی کھائیں اور وہ تندرست ہو جائیں، اس سے دعائیں دیں گے وہ۔ ہیپاٹائٹس کی پہلی بات تو یہ ہے کہ مریض افورڈ نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے، اس میں یہ ہے کہ کافی مریض یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اس چیز کی یہاں پہ ہونا چاہیے، فراہم ہونی چاہیے، ہیپاٹائٹس کی جو ہے میڈیسن جو ہے وہ فراہم ہونی چاہیے۔ ایم ایس جنرل ہسپتال غلام محمد آباد ڈاکٹر عامر نوید کا کہنا ہے کہ محکمہ پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ نے ادویات کی فراہمی بند کر دی ہے اور ٹیچنگ اسپتالوں کو ادویات خریدنے کی ہدایت دی ہے۔ ہیپاٹائٹس ادویات کی خریداری کے لیے ٹینڈر جاری کر رہے ہیں۔ پرائمری سیکنڈری ہیلتھ کیئر ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ہمیں ایشو کی جاتی تھی، جو اس وقت انہوں نے اس کو چینج کیا ہے اور انہوں نے کہا کہ یہ آپ نے خود سے اپنی پرچیز کرنی ہے، اسپیشلائز ہیلتھ کیئر کے جتنے ہاسپٹل ہیں وہ خود اپنی پرچیز کریں گے۔ اس کے لیے ہم نے شارٹ ٹینڈر جو ہے وہ اس کو بھجوا دیا ہے ایڈورٹائز کے لیے، اور امید ہے کہ اس کا جو پراپر پروسیس ہے پیپرا کے تحت جو ہوتا ہے وہ مکمل ہو جائے گا۔ ہیپاٹائٹس ادویات کی عدم فراہمی سے جہاں مریض پریشان ہیں وہیں مرض میں اضافے کا باعث بھی بن رہی ہے۔ کیمرہ مین قمر بوٹا کے ساتھ ازادار حسین، سٹی 41 فیصل آباد۔ فیصل آباد الائڈ اسپتال کے بعد جنرل اسپتال غلام محمد آباد کی سی ٹی اسکین مشین بھی بند ہو گئی۔ مریضوں کو اسپتالوں میں مشکلات کا سامنا خوار ہونے لگے۔ مریضوں کا کہنا ہے الائڈ ہاسپٹل سی ٹی اسکین کروانے گئے تھے مگر وہاں مشین خراب تھی، انہوں نے یہاں بھیج دیا۔ جب جنرل ہاسپٹل غلام محمد آباد آئے تو یہاں بھی سی ٹی اسکین مشین خراب ہے۔ حکومت سے درخواست ہے کہ ہاسپٹل کی خراب سی ٹی اسکین مشین ٹھیک کرائی جائے۔ کل میں جو الائڈ ہاسپٹل بھی گیا تھا، وہاں بھی انہوں نے کہا خراب۔ اب میری حالت دیکھ لیں کتنی پریشان کون ہے، تو انہیں چاہیے کہ یہ توجہ کریں تاکہ عوام الناس پریشان نہ ہو۔ عملہ بھی کوئی نہیں بیٹھا ہوا گائیڈ کرنے کے لیے۔ فیسکو کی نجکاری اور عملے کی کمی نامنظور، جنگ میں فیسکو ملازمین سڑکوں پر آ گئے۔ ملازمین کی جانب سے نعرے بازی اور دفاتر کی تالہ بندی کر دی گئی۔ فیسکو کی نجکاری اور ملازمین کی کمی کے خلاف جنگ میں فیسکو ملازمین سراپا احتجاج بن گئے۔ ملازمین نے مطالبہ کیا کہ فی الفور نئی بھرتیاں کی جائیں تاکہ عملے کی کمی کے باعث ہونے والے حادثات پر قابو پایا جا سکے۔ ملازمین نے مہنگائی کے تناسب سے تنخواہوں میں اضافے کا بھی مطالبہ کیا۔ اسٹاف کی شارٹیج اتنی کر دی ہے کہ ہمارا ایک ایک آدمی 4 بندوں کا کام کر رہا ہے، نہ تو یہ بھرتی ہو رہی ہے نہ کسی کو روزگار مل رہا ہے، اوپر سے نجکاری کا ڈنڈا ہمارے اوپر مسلط کیا جا رہا ہے۔ آل پاکستان وابڈا ہائیڈرو الیکٹرک ورکر یونین کے احتجاج میں ملازمین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مظاہرین نے مطالبات پورے نہ ہونے پر دھرنا دینے کا بھی اندیا دیا۔ اگر اس کو نجکاری کے حوالہ کیا گیا تو انشاءاللہ یہ آل پاکستان وابڈا ہائیڈرو لیبر، یہ یونین کے یہ مزدور اور یہ وابڈا کے مزدور ہر حالت میں سراپا احتجاج رہیں گے اور کسی بھی صورت میں اس کو نجکاری کے حوالے نہیں ہونے دیں گے۔ فیسکو ملازمین کا کہنا تھا کہ ادارے کی نجکاری کے بجائے اگر محکمانہ اصلاحات کی جائیں تو معاملات بہتر ہو سکتے ہیں۔ کیمرامین علی عباس کے ساتھ وسیم عزیز، سٹی 41 جنگ۔ فیصل آباد ریجن کی پولیس کی بھی فیسکو کی نادہندہ نکلی۔ پولیس نے 3 کروڑ 90 لاکھ کے بل ادا نہیں کیے۔ فیسکو حکام نے بجلی بل جمع کرانے کے لیے آر پی او فیصل آباد کو خط لکھ دیا۔ فیصل آباد ریجن کی پولیس بھی فیسکو کی نادہندہ نکلی۔ فیصل آباد ریجنل پولیس نے 3 کروڑ 90 لاکھ کے بل ادا نہیں کیے۔ فیسکو حکام نے بجلی بل جمع کرانے کے لیے آر پی او فیصل آباد کو خط لکھ دیا۔ محکمہ پولیس فیسکو فرسٹ سرکل کا 24 ملین سے زائد کا نادہندہ، فیصل آباد پولیس سیکنڈ سرکل کا 8 ملین سے زائد کا نادہندہ نکلا۔ فیصل آباد ریجنل پولیس جھنگ سرکل کا 5 ملین سے زائد کا نادہندہ۔ فیصل آباد ریجنل پولیس سال سے فیسکو کو ادائیگیوں سے گریزاں۔ دوسری جانب ترجمان فیصل آباد ریجنل پولیس نبیل رضا کہتے ہیں آر پی او دفتر کو ریکوری کے لیے فیسکو کا خط تاحال موصول نہیں ہوا۔ محکمہ پولیس کے ذمہ تمام واجبات بر وقت ادا کیے جاتے ہیں۔ جنگ میں شوگر ملز کی جانب سے 21 ارب 24 کروڑ روپے کا گنا خریدا گیا۔ 18 ارب روپے سے زائد رقم ادا کر دی گئی، جبکہ 1159 کسانوں کو 2 ارب 94 کروڑ روپے کی ادائیگیاں باقی ہیں۔
डेप्यूटी कमिश्नर को भेजी गई रिपोर्ट के मुताबिक 15% रकूम शुगर मिल्स की जानिब वाजिबुल अदा है। शकरगंज शुगर मिल 1 83%, शकरगंज शुगर मिल 2 की 81% अदायगी होगी। उधर फैसलाबाद में 19 मार्च को 2 हलकों में ज़िमनी इंतखाबात, PDM ने इलेक्शन का बायकॉट कर दिया। इलेक्शन कमीशन की हिदायत पर नई ADP तरक्याती स्कीमों पर काम करने पर पाबंदी आयद कर दी गई। फैसलाबाद में 19 मार्च को 2 हलकों में ज़िमनी इंतखाबात, उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी जमा करा दिए। PDM ने इलेक्शन का बायकॉट कर दिया, जबकि PDI भरपूर तैयारी से मैदान में उतरेगी। NA 107 और NA 109 में इलेक्शन होगा। कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल 18 फरवरी तक मुकम्मल की जाएगी। कागजात नामजदगी मंजूर या मुस्तरद करने के खिलाफ अपीलें 22 फरवरी तक दायर की जा सकेंगी। उम्मीदवारान की हतमी फहरिस्त 2 मार्च को जारी की जाएगी। NA 107 में 14 उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं, जबकि NA 109 में 12 उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं। फैसलाबाद में नई ADP तरक्याती स्कीम्स पर काम करने पर पाबंदी आयद। कमिश्नर फैसलाबाद ने तमाम सरकारी इदारों के अफसरान को मरासला जारी कर दिया। इलेक्शन कमीशन की हदायत की रोशनी में पाबंदी आयद की गई। जारी तरक्याती स्कीम्स के अलावा तमाम नई स्कीम्स पर पाबंदी आयद की गई है। मासवाए अदलिया की तमाम सरकारी इदारे की नई स्कीम्स पर काम नहीं होगा। फैसलाबाद में सुप्रीम अंजुमन ताजरान का ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से इजलास, ताजरों ने ज़िमनी इंतखाबात पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। सदर अमीन भट्ट कहते हैं कि मुल्क के मुआशी हालात इलेक्शन के मुतहम्मिल नहीं। चेयरमैन सुप्रीम अंजुमन ताजरान अमीन भट्ट ने मजीद कहा कि महंगाई और बेरोजगारी की वजह से लोग परेशान हैं। ताजी रहनुमा ज़िशान ज़फ़र जावेद ने कहा, सियासतदान अपनी सियासत छोड़ कर मुल्क के बारे में सोचें। नून लीग ने तो कागज जमा नहीं कराए, कराने चाहिए भी नहीं थे, क्योंकि आजकल जो गरीब अवाम है उनको तो लाले पड़े हुए हैं भूख के, और कारोबार ताजरों का है नहीं है, तो कैसे इलेक्शन लड़ेंगे। शेख अरसलान बोले कि इंडस्ट्री के हालात दिन ब दिन बिगड़ते जा रहे हैं और मुल्क की मुआशियत संभलने तक इलेक्शन नहीं होने चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इलेक्शन कराओ मुल्क बचाओ मुहिम जारी। जड़ावाला में PTI रहनुमा और उम्मीदवार NA 96 राय हैदर अली खान खरल की क़यादत में रैली का आगाज अबाई गांव कोट कबीर से हुआ। रैली मुख्तलिफ मकामात से होकर मिलाद चौक में इख्तिताम पज़ीर हुई। नून लीग छोड़कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा बनने पर राय हैदर अली खान खरल का जड़ावाला की आवाम ने पुरजोश इस्तकबाल किया। जगह जगह रैली का इस्तकबाल हुआ और पत्तियां निछावर की गयीं। इस मौका पर PTI के पार्टी तराने गूंजते रहे। उम्मीदवार बराए रुकने कौमी असम्बली राय हैदर अली खरल ने शुरका का शुक्रिया भी अदा किया। राय हैदर अली खान खरल का कहना था कि उनके खानदान ने हमेशा आवाम की खिदमत की है, जिसकी वजह से लोग उनके साथ हैं। उन्होंने कहा कि वो कामयाब होकर जड़ावाला को जिला बनाने के लिए अपनी काविशें बरूएकार लाएंगे। 6 घंटे है और अभी तक हम अपनी मंजिल पर नहीं पहुंचे। जो हमारा एंड पॉइंट है वो अभी यहाँ से मेरा ख्याल है 1-2 घंटे और मजीद लेगा। तो मैं इस मोहब्बत का शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं जड़ावाला अहले जड़ावाला का शुक्रिया कैसे अदा। रैली मुख्तलिफ मुकामात से होती हुई मिलाद चौक में इख्तिताम पजीर हुई, जहाँ पर राय हैदर अली खरल ने शुरका के एतमाद पर पूरा उतरने के अज़्म का इजहार किया। कैमरामैन मोहम्मद वक्कास के साथ अब्दुल रहमान, सिटी 41 फैसलाबाद। फैसलाबाद में 5 करोड़ तावान के लिए अगवा होने वाला मुग़वी शहरी बाजियाब करवा लिया गया। जफर हुसैन को अगवा करने वाली खातून समेत 5 मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए गए। 3 फरवरी को मुजम्मिल समेत 5 अफराद ने जफर हुसैन मॉर्निंग वॉक के दौरान अगवा किया था। जफर हुसैन ने अगवा का मुकदमा थाना डिस्कोट में भाई की मुद्दत में दर्ज किया। और अब अदालती कार्रवाइयों का अहवाल इस रिपोर्ट में। फैसलाबाद में कत्ल के मुलजिम फैसल अब्बास को अदम शवाहिद की बुनियाद पर बरी कर दिया गया। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मोहम्मद अजफर खान ने कत्ल केस का फैसला सुनाया। मुलजिम फैसल अब्बास पर जाती रंजिश की बुनियाद पर काशिफ नामी शहरी के कत्ल का इल्जाम था। मुलजिम के खिलाफ 2016 में थाना जुमरा में मुकदमा दर्ज हुआ। मुकदमे का ट्रायल एडिशनल सेशन जज मोहम्मद अजफर खान की अदालत में चला, जहां अदालत ने अदम शवाहिद पर मुलजिम को बरी करने का हुक्म दिया। मुकदमे में मुलव्वस दीगर मुलजिमान इश्तिहारी हैं। फैसलाबाद में इंसदाद दहशत गर्दी की खसूसी अदालत का फैसला। अदालत ने 4th शेड्यूल के मुकदमे में मुलव्वस मुलजिम बरी करने का हुक्म दे दिया। थाना पीर महल पुलिस की जानिब से मुकदमे का चलान पेश किया गया था, जिसमें मौक़िफ़ अख्तियार किया गया है कि मुलजिम ने पाबंदी के बावजूद तकरीब में शिरकत की थी। इस्तग़ासा की जानिब से अदालत में ठोस शवाहिद पेश न किए जा सके। इंसदाद दहशत गर्दी की खसूसी अदालत के जज मोहम्मद हुसैन मुलजिम की बरियत का फैसला सुनाया। लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से सेशन जजेस को मरासला। साल 2022 में रजिस्टर्ड होने वाले 7 साल या इससे
سے زائد سزا والے کیسز کے اعداد و شمار طلب کر لیے گئے۔ کیسز ریکارڈ میں نئے رجسٹرڈ کیسز، زیر التوا کیسز سمیت فیصلہ ہونے والے کیسز کی تفصیلات بھی دی جائیں گی۔ اعداد و شمار عدالتی سالانہ رپورٹ کی اشاعت کے لیے طلب کیے گئے۔ فیصل آباد سیشن کورٹس میں سال 2022 کے دوران 50,000 سے زائد کیسز نمٹائے گئے۔ ضلع انتظامیہ فیصل آباد نے ترکیہ کے زلزلہ متاثرین کے لیے امدادی سامان کے 12 سے زائد ٹرک روانہ کر دیے۔ کمشنر سلور سعید کا کہنا تھا پہلے مرحلے میں 5,000 سے زائد نئے کمبل بھجوائے گئے ہیں۔ ڈویژنل کمشنر سلور سعید کی سربراہی میں امدادی سامان سے بھرے 12 ٹرک اقبال اسٹیڈیم سے روانہ کیے گئے۔ ڈیپٹی کمشنر علی عنان قمر اور ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر جنرل فیصل سلطان بھی کمشنر کے ہمراہ تھے۔ ڈیپٹی کمشنر علی عنان قمر کا ایف ڈی اے کمپلیکس کا دورہ، ڈی جی ایف ڈی اے ڈاکٹر زاہد اکرام نے بریفنگ دی۔ جنگ میں ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی کی صدارت میں اجلاس ہوا۔ شہر میں جاری صفائی مہم سے جڑے معاملات زیر بحث آئے۔ ڈپٹی کمشنر علی عنان قمر کا ایف ڈی اے کمپلیکس کا دورہ۔ ڈپٹی کمشنر علی عنان قمر کا کہنا تھا کہ شہری ترقی اور منظم ٹاؤن پلاننگ میں ایف ڈی اے کا کردار بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ اشتراک عمل سے انتظامی اقدامات کو آگے بڑھایا جائے گا۔ اس موقع پر ڈی جی ایف ڈی اے ڈاکٹر زاہد اکرام نے انتظامی ڈھانچے، لیگل فریم ورک، اختیارات، کارکردگی پر ڈپٹی کمشنر کو بریفنگ دی۔ ڈپٹی کمشنر کی شہر میں موجودگی اوور ہیڈ برج، انڈر پاسز اور دیگر شاہراہات کی خوشنمائی کے لیے لائحہ عمل ترتیب دینے کی ہدایت۔ جنگ شہر کی بڑی شاہراہوں کی صفائی کا کام تکمیل کے آخری مراحل میں۔ میونسپل کمیٹی کی ٹیموں نے چھوٹی سڑکوں کے بعد بازاروں کا رخ کر لیا۔ دوسرے مرحلے میں بازاروں میں صفائی کا کام مکمل کیا جائے گا۔ ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی کی صدارت میں اجلاس ہوا، جس میں شہر میں جاری صفائی مہم سے جڑے معاملات زیر بحث آئے۔ ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی کو بریفنگ دی گئی۔ ڈپٹی کمشنر نے ہدایت کی کہ شہر کے مرکزی مقامات سے کچرا ٹھکانے لگایا جائے۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں تجاوزات کے خاتمے کے لیے انتظامیہ متحرک۔ اسسٹنٹ کمشنر نعمان علی نے صدر بازار، ریل بازار، تالاب بازار، کمیٹی بازار، انارکلی بازار اور ریل بازار کا دورہ کیا۔ تجاوزات ہٹانے کے لیے اعلانات شروع کر دیے۔ اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا تھا کہ تجاوزات کسی صورت قبول نہیں۔ دکاندار اپنی اشیاء حدود کے اندر رکھیں تاکہ راہگیروں اور ٹریفک کی روانی میں پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ جنگ انتظامیہ کی لاپرواہی کے انتہا، شہریوں کی جانب سے خیرات کیے گئے 20 لاکھ روپے ضائع ہو گئے۔ پناہ گاہ کو مستحق افراد کے لیے نہ کھولے جانے کے باعث الخدمت فاؤنڈیشن کی جانب سے تحفظات کا اظہار کر دیا گیا۔ جنگ میں پاکستان تحریک انصاف کے دور میں ڈی ایچ کیو اسپتال میں پناہ گاہ کی تعمیر کا عمل شروع کیا گیا تھا۔ حکومتی سطح پر چندہ اکٹھا کر کے ڈپٹی کمشنر کو منصوبے کی تکمیل کا ٹاسک ملا تھا۔ سابق ڈپٹی کمشنر کے احکامات پر الخدمت فاؤنڈیشن نے چیریٹی فنڈ قائم کر کے 20 لاکھ روپے کی لاگت سے پناہ گاہ کی تعمیر کا عمل مکمل کیا۔ تاہم پناہ گاہ آج بھی مستحق افراد کی رہائش کے لیے نہ کھولی جا سکی۔ ہم نے تقریباً کم و بیش 20 لاکھ روپیہ مختلف اپنے افراد سے ایز اے ڈونیشن کے طور پر اکٹھا کر کے انہیں دیا، اور یہ پناہ گاہ صرف اس لیے بنائی گئی کہ جنگ کے دور دراز علاقوں سے جو مریض داخل ہونے کے لیے آتے ہیں ان کے لواحقین وہاں ٹھہر سکیں۔ صدر الخدمت فاؤنڈیشن طارق فاروق صابری کا کہنا تھا کہ عوام کے چندے سے پناہ گاہ کی تعمیر کا عمل تو مکمل کیا گیا، لیکن اس کی بنیادی مقاصد پورے نہیں کیے جا سکے۔ جنگ کے اہل خیر لوگوں کو انوالو کیا اور ہم نے تقریباً 20 لاکھ کی رقم یہاں پہ ہم نے استعمال کی ہے، اور یہ ابھی تک جہاں تھا ایز اٹ از وہیں پہ موجود ہے کہ یہ جو ہے جو ہم نے ایک جنگ کی بھلائی کے لیے مریضوں کے لواحقین کے لیے یہ پروجیکٹ کیا تھا تو یہ کیوں نہیں چل رہا۔ الخدمت فاؤنڈیشن نے انتظامیہ سے پناہ گاہ کو مستحق افراد کی رہائش کے لیے فوری طور پر کھولنے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ مین عظیم احمد کے ساتھ اویس خان، سٹی 41 جنگ۔ محبت اور زندگی کی تلخ حقیقتوں کو شعر کی زبان میں بیان کرنے والے مرزا اسد اللہ غالب کو دنیا سے گزرے 154 برس بیت گئے۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ مرزا اسد اللہ خان غالب کی آج 154ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ گورنمنٹ گریجویٹ کالج جنگ کے شعبہ اردو میں پروگرام منعقد کیا گیا، جس میں اساتذہ نے طلبہ کو مرزا اسد اللہ خان غالب کی تصانیف کے بارے میں آگاہی فراہم کی۔ اس موقع پر صدر شعبہ اردو پروفیسر ڈاکٹر عمران ظفر نے بتایا کہ اردو ادب کے معروف شاعر مرزا اسد اللہ خان غالب 1797 میں ہندوستان کے شہر آگرہ میں پیدا ہوئے۔ آپ کو فارسی اور اردو زبان پر عبور حاصل تھا۔ آپ کو 19ویں صدی کا بڑا شاعر تصور کیا جاتا ہے۔ اردو شاعری اور اردو نثر میں آپ کی خدمات کو ہمیشہ سنہری حروف میں یاد کیا جاتا ہے۔ مرزا غالب کو اردو زبان کا آفاقی شاعر کہا جاتا ہے، جن کی شاعری کے تراجم دنیا کی بیشتر زبانوں میں کیے جا چکے ہیں۔ غالب 15 فروری 1869 کو دہلی میں جہان فانی سے کوچ کر گئے، لیکن جب تک اردو زبان زندہ ہے ان کا نام قائم و دائم رہے گا۔ کیمرہ مین عظیم احمد کے ساتھ وسیم عزیز، سٹی 41 جنگ۔
दी पंजाब स्कूल सिस्टम फैसलाबाद में सालाना तकरीब तकसीम इनामात का इनेकाद किया गया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर काशिफ रजा अवान, CEO एजुकेशन इफ्तिखार खान, रीजनल डायरेक्टर सुपीरियर कॉलेजेस चौधरी मोहम्मद यूसुफ, चेयरमैन प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन खालिद हयात कमोका ने तलबा में इनामात तकसीम किए। द पंजाब स्कूल सिस्टम फैसलाबाद में सालाना तकरीब तकसीम इनामात मुनक्किद हुई, जहां बैंड बाजे और सलामी के साथ मेहमानों का इस्तकबाल किया गया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर काशिफ रजा आवान और CEO एजुकेशन इफ्तिखार खान ने तकरीब में खुसूसी शिरकत की और तलबा की हौसला अफजाई के लिए ऐसी तकरीबात के इनाकात को सराहा। शुबा एक काबिल सताइश शामिल है, जिसके अंदर उन जो हाई अचीवर्स बच्चे हैं उनकी हौसला अफजाई के लिए और दूसरे बच्चों के इंकरेजमेंट के लिए, और ये बहुत अच्छी तकरीब है। मुबारकबाद देता हूँ इस स्कूल इंतज़ामिया को कि उन्होंने इतना बड़ा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया और खुसूसी तौर पे जो बच्चों ने हाई अचीवर्स जो हैं उनको एक्नॉलेज किया। इस तरह की एक्टिविटीज़ होती रहनी चाहिए। रीजनल डायरेक्टर सुपीरियर कॉलेजेस चौधरी मोहम्मद यूसुफ, चेयरमैन प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन खालिद हयात कमोका और यूसी चेयरमैन रियाज कमोका ने भी तलबा में इनामात तकसीम किए और बच्चों की हौसला अफजाई की। हाई अचीवर्स हैं, जो बच्चे मेहनत करते हैं, अच्छे मार्क्स हासिल करते हैं, तो हम उनको इतनी रिस्पेक्ट दें, इतना प्रोटोकॉल दें और इतने अच्छे प्राइजेस, अच्छे इनामात से उनको नवाजें। यहाँ पे बाकी जो स्टूडेंट्स बैठे होते हैं, उनके पेरेंट्स बैठे होते हैं, उनको भी मोटिवेशन मिले। बेहतरीन तालीमी कारकर्दगी की बुनियाद पर तलबा को लैपटॉप और दीगर इनामात से नवाजा गया। आज हमारे 9th क्लास में हमें लैपटॉप मिला है और ये हमारे स्कूल के हर बार की तरफ से है कि हमें जो बच्चा पोजीशन होल्डर होता है उसे लैपटॉप मिलता है और आइंदा भी इंशाल्लाह हम अपनी स्टडीज़ को ऐसे करेंगे। ये हमारे सब उस्ताद की मेहनत है कि हमने ये मुकाम हासिल किया और वालिदैन की दुआओं का नतीजा इंशाल्लाह आगे भी मैं अपनी मेहनत इसी तरह जारी रखूँगा। तकरीब में तालिबात ने टेबलोज परफॉर्मेंस पेश करके खूब समा बांधा। तकरीब में प्रिंसिपल उमर हयात कमोका, फारूक कमोका, अब्दुर्रहमान, मजर रहमान, कामरान, असाजा, वालदैन और तलबा की कसीर तादाद ने शिरकत की। कैमरामैन शाहजेब के साथ जहांगीर अशरफ, फैसलाबाद। गवर्नमेंट गर्ल्स एसोसिएट कॉलेज अयूब रिसर्च फैसलाबाद में रंगारंग स्पोर्ट्स डे। तालिबात का मार्च पास्ट, कल्चरल परफॉर्मेंसेस और स्पोर्ट्स मुकाबले हुए। गवर्नमेंट गर्ल्स एसोसिएट कॉलेज अयूब रिसर्च फैसलाबाद में स्पोर्ट्स डे का एहतमाम किया गया, जिसका आगाज तालिबात ने ग्रुप्स बनाकर मार्च पास्ट से किया। स्पोर्ट्स डे में तालिबात ने पंजाबी और दीगर इलाकों के रवायती मलबूसात पहनकर कल्चरल परफॉर्मेंसेस पेश की। मुख्तलिफ सूबों की हमने नुमाइंदगी की है और हम बहुत इंजॉय कर रहे हैं इस चीज़ को, और ये होना चाहिए हर साल में एक दफ़ा और या भी काफ़ी दफ़ा। हम काफ़ी एक्साइटेड है इस बारे में, अपना कल्चर परफॉर्म करने के बारे में, और मोस्ट स्पेशली हम लोग पंजाब से भी बिलोंग करते हैं, तो पंजाब का कल्चर रिप्रेजेंट कर रहे हैं, बाकी सूबा का रिप्रेजेंट कर रहे हैं। चूँकि हम पंजाब से, तो हमें वो रिप्रेजेंट करने में ज़्यादा खुशी हो रही है, क्योंकि जैसे जैसे हम लोग मॉडर्न होते जा रहे हैं हमें लगता है कि शायद हम लोग कल्चर से काफ़ी दूर होते जा रहे हैं, तो ये चीज़ें हमें शायद अनयूजुअल लगे, लेकिन यही हमारी पहचान है और यही हकीकत है। इस मौका पर तालिबात के माबैन 100 मीटर और 200 मीटर रेस समेत मुख्तलिफ खेलों के मुकाबले भी करवाए गए। प्रिंसिपल डॉक्टर सायरा खानम और मिसेस शौकत का कहना था कि तालीम के साथ खेल भी जरूरी है ताकि बच्चे तंदुरुस्त और तवाना रह सकें। बाहर की आमद को और उसको मनाने के लिए हमने ये एहतमाम किया है ताकि बच्चे एक दफ़ा फिर। इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।